गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग। मुस्कुराए ज़रा, खुदा के घर में आए हैं, खुश हों, खुदा का शुक्र करें कि खुदा ने फिर मुझे और आपको ये मौका बख्शा कि हम आज से फिर खुदा उनके घर में इकट्ठे हों और खुदा की शुक्रगुजारी करें, खुशी से आया करें। ज़बूर हम कितना अच्छे खुशी के साथ गाते हैं कि मैं खुश होया जब मैनू आखन लगे कि आओ यहोवा दे घर चलिए। इशार बानी की तरतीब से हम शुरू करेंगे। पहला सफ़ा, खुदावंद तुम्हारे साथ हो। हम दुआ करें। ए कादिर मतलब खुदा, तेरे आगे सबके दिल का हाल खुला है, तुझे सबकी मुरादें मालूम हैं और तुझसे कोई भेद छिपा नहीं। अपने रुल्कुस के इल्हाम से हमारे दिल के ख्यालों को पाक कर, ताकि हम तुझसे कामिल मोहब्बत रखें और लायक तौर पर तेरे पाक नाम की ताज़ीम करें, हमारे खुदावंद यीशु मसीह के वसीले से। ऐ कुदूस खुदा, ऐ कुदूस खुदा, ऐ कुदूस खुदा, सुन इस्राएल, खुदावंद हमारा खुदा एक ही खुदावंद है। तो खुदावंद अपने खुदा से अपने सारे दिल और अपनी सारी जान और अपनी सारी अकल और अपनी सारी ताकत से मोहब्बत रख। बड़ा और पहला हुक्म यही है, और दूसरा उसकी मानद यह है कि तू अपने पड़ोसी से अपने बराबर मोहब्बत रख। इनसे बड़ा और कोई हुक्म नहीं। इन्हीं दो हुक्मों पर तमाम तौरात और अंबिया के सहीफ़ों का मदार है। और हमारे खुदावंद यीशु मसीह ने फरमाया, मैं तुम्हें एक नया हुक्म देता हूँ कि एक दूसरे से मोहब्बत रखो। जैसे मैंने तुमसे मोहब्बत रखी, तुम भी एक दूसरे से मोहब्बत रखो। अगर आप उसमें मोहब्बत रखेंगे तो तुम जानेंगे कि तुम मेरे शागिर्द हो। अज़ीज़ो, आज सुबह हम इसलिए खुदाम के घर में इकट्ठे हुए हैं कि खुदाम की शुक्रगुजारी करें गुज़रे सारे महीने के लिए, गुज़रे वक्त के लिए और आने वाले लेंट सीज़न के लिए, ताकि हम खुदाम की ज़िंदा पाकलाम को सुनें, उसकी ताज़ीम करें, उसके बदन और उसके खून में शरीक हों। इसलिए हम खामोशी में थोड़ी देर अपनी अपनी शख्सी ज़िंदगी का जायज़ा लें, खुदावंद का फ़ज़ल मांगें, ताकि लेंट में दाखिल होने से पहले पहले तौबा और ईमान के साथ उसकी करीब आएँ और मिलकर कहें, आया आसमानी बाप, हम इकरार करते हैं कि हमने तेरे ख़िलाफ़ और अपने पड़ोसी के ख़िलाफ़ गुनाह किया है। नूर की बजाय हम तारीकी में चले। हमने मसीह का नाम लिया है लेकिन नारास्ती से बाज नहीं रहे। हमारे ज़मीरों को बेदार कर और हमें दूसरों के कसूर माफ़ करने की तौफीक दे, ताकि हम आइंदा नई ज़िंदगी में तेरी खिदमत करें और तेरे पाक नाम का जलाल ज़ाहिर हो। हमारे मुनज्जी खुदावंद यीशु मसीह की दावत को सुनो। मेहनत उठाने वालों और बहुत से दबे हुए लोगों, सब मेरे पास आओ, मैं तुम्हें आराम दूंगा। खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि इसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो उस पर ईमान लाए हलाक न हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। मुक़द्दस पौलुस रसूल फरमाते हैं कि ये बात सच और हर तरह से कबूल करने के लायक है कि मसीह से गुनहगारों को निजात देने के लिए दुनिया में आया। मुक़द्दस यूहन्ना रसूल फरमाते हैं कि अगर कोई गुनाह करे तो बाप के पास हमारा एक मददगार मौजूद है, यानी यीशु मसीह रास्तबाज, और वही हमारे गुनाहों का कफ़ारा भी है। कादिर मतलब खुदा हमारा आसमानी बाप, जिसने अपनी बड़ी रहमत के सबब उन सबसे जो अपने भाइयों बहनों बच्चों को मुआफ़ करके दिली तौबा और सच्चे ईमान से उसकी तरफ रुजू करते हैं, गुनाहों की माफ़ी का वादा किया है।
وہ ہم سب پر رحم کرے، ہمارے سارے گناہوں کو بخشے اور ان سے ہمیں رہائی دے، اور ہر طرح کی نیکی میں ہم سب کو مستحکم و مضبوط کرے اور ہمیں ابدی زندگی تک پہنچائے، ہمارے خداوند یسوع مسیح کے وسیلے سے۔ ہم خداوند کی حمد و تعظیم کریں گے۔ سیالکوٹ کنونشن گیتوں کی کتاب، گیت نمبر 114۔ جائیں کس کے پاس گناہ گار، یسوع ہے زندگی، موت سے کرتا ہے وہی پار، یسوع ہے زندگی، زندگی روحانی۔
پر رحم کیا ہے۔ اس ملک میں الیکشن تھے، بہت سارے کوئی ایسے واقعات نہیں ہوئے، پھر بھی اکا دکا لوگ ہلاک بھی ہوئے ہیں، لڑائی جھگڑے بھی ہوئے ہیں، مشکلات ابھی بھی ہیں، لیکن خدا کا شکر ادا کرتے ہیں کہ ایک پروسیس ہوا ہے۔ اب دوسرے کے لیے ہمیں دعا کی ضرورت ہے کہ وہ لوگ آئیں حکومت میں جو لوگ رعایا کا خیال رکھیں، عوام کا خیال رکھیں، اپنا نہیں۔ وہ لوگ آئیں جو مائنارٹیز کو دکھ نہ دیں۔ یہ مہینہ ہمیشہ ہمیں یاد دلاتا ہے 6 فروری 1997 97 بہت بڑا واقعہ شانتی نگر میں ہوا۔ بستی محلے کو، مسیحی گھروں کو جلایا گیا۔ ایسے لوگ حکومت میں نہ آئیں۔ اب دعا کیا کریں اور اپنا حافظہ درست رکھیں، ان چیزوں کو بھولا نہ کریں کہ ہم نے انہیں خدا کے ہاتھ میں دینا ہے، اور ان لوگوں کے لیے بھی دعا کرنی ہے جن کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ لوگوں کا، کمزور لوگوں کا خیال رکھیں۔ دعا مانگیں اور خدا ان کا شکر ادا کریں کہ خدا نے آپ کو اور مجھے دعا کا فضل دیا ہے۔ دعا حالات کو بدل دیتی ہے، سوچ کو بدل دیتی ہے، رزلٹ کو بھی بدل دیتی ہے۔ اس لیے اگر آپ دعا کریں تو خدا ہم سب پر رحم کرے گا۔ چند الفاظ میں کوئی بھی دعا کر سکتا ہے۔ جس کام کے لیے کہا گیا اس کے لیے دعا کریں۔ قدوس قدوس مقدس پاک عنایت کم، تو بھلے تیری شفقت ابدی اور تیری وفاداری کچھ نہ کچھ رہتی ہے۔ تیری خدا نے میرے سب کچھ کرنے کے قادر باپ ہے۔ تیرا شکریہ کہ آج کے اس ہمارے خوبصورت دن کے لیے جس میں تو نے ہمیں موقع دیا کہ ہم تیری گھر میں آ کر تیرا شکر جا سکیں۔ آپ کی ذات خدا محنت کرتے ہیں پوری دنیا میں ہم صلی اللہ علیہ وسلم کی بخش دے، جہاں کہیں کہ کوئی جدل ہے تیرے نام سے اسلام کی پھیل جائے۔ ہمارے ملک میں اسلام کی بخش دے، حتیٰ کہ دہشت گردی، شرار کی چلاکی، کرپشن، بیماریاں، وبائیں تیرے نام سے جاتی ہیں۔ ہمارے ملک میں جو افراتفری، دہشت گردی، مذہبی تنافرت پھیلاتی ہے، ان کے دل میں اپنا گھر خوف کا تیرے حکموں کو تعبیری بس کرے۔ آپ کی ذات خدا تیرا شکر جاتے ہیں حالیہ انتخابات کے لیے جس میں خدا تم نے اپنا فضل کیا اور امن صلی اللہ علیہ وسلم کی سے تمام پروسیس مکمل ہوا۔ تیرا شکر ہو۔ آپ سے محنت کرتے ہیں جتنے بھی لوگ منتظر ہوں وہ تیری طرف سے ہو اور تیرے حکموں کے مطابق خدا ملک میں ترقی کا باعث بنے۔ تو ہماری رہنمائی کرنا، جتنے لوگ بھی خدا حکومت میں آئیں ان کو رہنمائی دینا تاکہ وہ اقلیتوں کے ساتھ، مسیحیوں کے ساتھ اچھا سلوک کر سکے۔ آپ سے آج کی عبادت کے لیے جس میں ہم سب شامل ہیں تیرا شکر جاتے ہیں۔ پوری دنیا میں جہاں تک تیرے نام سے تیرے لوگ تیری عبادت کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں ان کی حفاظت نگرانی کرنا، حتیٰ کہ دہشت گردی، شیطان کی چلاکی سے بچانا۔ آپ کے حاضر جماعت کے ساتھ ہو، ایک ایک کو برکت دینا، جو بیمار ہے ان کو شفا دینا، جو کمزور ہے ان کو زور بخشنا۔ تیرا فضل والا ہاتھ اب سے بے شک ہم پر بڑا رہے۔ یہ سب کچھ مانگتے ہیں ہم تیرے بیٹے ہمارے خدا یسوع مسیح کے وسیلہ سے، آمین۔ آمین۔ گیت نمبر 344 گائیں گے، 344۔ پادری حسین سروش کا یہ لکھا ہوا گیت ہے کہ خداوند اپنے لوگوں میں آیا ہے، پاک روح کا پہرا ہر سو چھایا ہے، یسوع آیا ہے۔ آیا
आपके सामने बाइबल की किताबें, गीतों की किताबें, शायरबानी की किताबें हैं, आपकी सहूलत के लिए हैं, जिन ख़ानदानों ने हमें छपवा कर बना कर दी हैं। हम उनके शुक्रगुजार हैं और उनके लिए दुआएं खैर करते हैं। आपकी सहूलत के लिए आप खोलें बाइबल, अहबार की किताब। घर में जाके आपने पूरा चैप्टर पढ़ना है। अहबार की किताब 13वां बाब 45वीं और 46वीं आयत। 2 आयतें हैं, अगर आप में से कोई पढ़ना चाहे अपना हाथ दिखा सकता है, ज़रूर पढ़ें। कलाम मुक़द्दस, ठीक है बेटा, पढ़ें, शाबाश। अहबार 13वां बाब 45वीं और 46वीं आयत, सफ़ा नंबर 106 है। आज का दूसरा विर्द सफ़ा नंबर 161 161, पहला करंथियों 10वां बाब 9वीं आयत से 13वीं आयत। मिसेस शीबा दाऊद के पास ये हवाला है। पहला करंथियों 10वां बाब 9वीं आयत से 13वीं आयत, सफ़ा नंबर 161 161। फिर हम एक गीत गाएंगे, 309 नंबर गीत है। यीशु नाम में कुदरत पाई जाती है, पाक कलाम में कुदरत पाई जाती है। फिर हम इंजील मुक़द्दस की तिलावत सुनेंगे। पादरी नेल्सन शहजाद हमारे लिए मरकस रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील, पहला बाब 40वीं आयत से 45वीं आयत तिलावत करेंगे। सफ़ा नंबर 35 पेज 35, मुक़द्दस मरकज़ का इंजीली बयान, पहला बाब 40वीं आयत से लेकर 45वीं आयत तक। मेरे हाथ में। और जो कोई इस बला में मुब्तला हो, उसके कपड़े फटे और उसके सर के बाल बिखरे रहें, और वो अपने ऊपर के होंठ को ढांके और चिल्ला चिल्ला कर कहे, नापाक नापाक। जितने दिनों तक वो इस बला में मुब्तला रहे, वो नापाक रहेगा, और वो है भी नापाक। बस वो अकेला रहा करे, उसका मकान लश्करगाह के बाहर हो। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी बरकत हो। आमीन। और हम खुदावंद की आजमाइश ना करें जैसे उनमें से बाज़ ने की, और सांपों ने उन्हें हलाक किया और तुम बुड़बुड़ाए नहीं, जिस तरह उनमें से बाज़ बुड़बुड़ाए और हलाक करने वाले से हलाक हुए। ये बातें उन पर इबरत के लिए वाक़या हुई, और हम आखिरी ज़माना वालों की नसीहत के वास्ते लिखी गई। बस जो कोई अपने आप को कायम समझता है, वो ख़बरदार रहे कि गिर ना पड़े। तुम किसी ऐसी आजमाइश में नहीं पड़े जो इंसान की बर्दाश्त से बाहर हो, और खुदा सच्चा है, वो तुमको तुम्हारी ताकत से ज़्यादा आजमाइश में ना पड़ने देगा, बल्कि आजमाइश के साथ निकलने की राह भी पैदा कर देगा, ताकि तुम बर्दाश्त कर सको। खुदावंद के कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी बरकत हो। आमीन। ने उसके पास आकर उसकी मिन्नत की और उसके सामने घुटने टेक कर उससे कहा, अगर तू चाहे
तो मुझे पाक साफ कर सकता है। उसने उस पर तरस खाकर हाथ बढ़ाया और उसे छूकर उससे कहा, मैं चाहता हूँ तू पाक साफ हो जा। और फिर फौर उसका कोढ़ जाता रहा और वो पाक साफ हो गया। और उसने उसे ताकीद करके फिर फौर रुखसत किया और उससे कहा, खबरदार किसी से कुछ ना कहना, मगर जाकर अपने तई काहिन को दिखा और अपने पाक साफ हो जाने की बाबत उन चीज़ों को जो मूसा ने मुकर्रर की नज़र गुजरान, ताकि उनके लिए गवाही हो। लेकिन वो बाहर जाकर बहुत चर्चा करने लगा और इस बात को ऐसा मशहूर किया कि यीशु शहर में फिर ज़ाहिरन दाखिल ना हो सका, बल्कि बाहर वीरान मकामों में रहा और लोग चारों तरफ से उसके पास आते थे। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा की बरकत हो। आमीन। आसमानी बाप, इस वक्त हम सब बड़ी आजिज़ी, इनकिसारी, हलीमी, फरोतनी के साथ अपने आप को तेरे हाथ में देते हैं। तेरे पाक की रहनुमाई चाहते हैं और दुआ करते हैं इस कलाम के वसीले से हम सबको अपनी अपनी सोच में और अपने अपने रवैये में, अपने अपने किरदार में मजबूत रहने और ख़ास तौर पर मुस्बत सोच के साथ आगे बढ़ने की तौफीक अता फरमा। हाज़िर जमात पर तेरी बरकत चाहते हैं, तो मेरी कमज़ोरी में ख़ुद ज़ोर बन और कलाम मुक़द्दस की सच्चाइयों को बयान करते हुए तेरा पाक रूह हमारी रहनुमाई करे। खुदा बाप, बेटे और उसके नाम से। जमात बैठ जाए। खुदा का खादिम होते हुए आप सबकी खिदमत में सलाम अर्ज़ करता हूँ। आप सबके लिए खुदा का शुक्र अदा करता हूँ। आप सबको देखकर खुश हूँ कि आप लोग खुदा के घर में आए हैं, तैयारी के साथ आए हैं। इसलिए कि जब मैं और आप खुदा के घर में आते हैं तो अपने आप को सरतपा, ज़हनी तौर पर, जिस्मानी तौर पर, रूहानी तौर पर जब तैयार करके लाते हैं तो फिर यहाँ से हम कुछ ना कुछ लेके जाते हैं, खाली हाथ नहीं लौटते। इसलिए मेरी ये दुआ है कि आज का कलाम हम सब की शख्सी, ख़ानदानी, कौमी ज़िंदगी के लिए भी बरकत का सबब ठहरे। मैं दरख्वास्त करूँगा कि अपने बच्चों को अगले संडे आपने संडे स्कूल के लिए ऊपर भेजना है। रफ़ाक़त ख़वातीन से दरख्वास्त है कि वो जुमेरात की शाम से रफ़ाक़त ख़वातीन की इबादत का फिर से आगाज़ करें। मौसम ठीक है, अच्छा है, अब आप आसानी से आ सकते हैं। इन सारी इबादत के लिए हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं। जिन ख़ानदानों में इबादत हो रही हैं, हम उन ख़ानदानों के लिए भी खुदा का शुक्र अदा करते हैं। जो लोग बैरून मुल्क हैं, हमारे मेरे साथ बहुत सारे लोगों का रब्ता होता है, दुआ भी करते हैं और आप सबके लिए सलाम भी भेजते हैं। हमारी ये दुआ है कि उन सबको खुदा अपनी पनाह में रखे। इंसान जहाँ कहीं चला जाए उसको अपनी जगह, अपना चर्च, अपने लोग कभी नहीं भूलते। इसलिए मेरी और आपकी ज़िम्मेदारी है कि हम उनके लिए खुदा से दुआ करते रहें ताकि वो खुदा यीशु मसीह में और इस ईमान में मजबूत रहें। तीनों हवाले जो आपके लिए पढ़े गए हैं वो मौजूदा हालात को बयान करते हैं। अब मौजूदा हालात में क्या है? बीमारी तो है, कमज़ोरी तो है, सोचों में बीमारी है, रवैयों में बीमारी है। इसलिए खुदा के कलाम में लिखा है कि खुदा भी मेरी और आपकी जो सोच है, जो मेरा और आपका दूसरों के साथ बर्ताव होता है, उसको देखकर मुझे और आपको बरकतें देता है। मेरे साथ एक हवाला निकालें, गिनती की किताब निकालें, थोड़ी सी जगह बन जाएगी कि हम जा किस तरफ रहे हैं। ऐसे हालात में मैं और आप क्या करें? गिनती की किताब निकालें, 12वां बाब, बड़ी तसल्ली से सुने। मैंने टाइम नोट कर लिया, मैं 15 मिनट से ज़्यादा नहीं बोलूँगा। मैं शुक्रिया अदा करता हूँ, लास्ट संडे, पिछले इतवार एमरजेंसी थी, मैं नहीं था। पादरी नेल्सन के लिए उन्होंने इबादत चलाई और ख़ास तौर पर शकीला का शुक्रिया कि उन्होंने मैसेज दिया, खुदा के कलाम को पेश किया। चूँकि एक बिशप साहब थे, आर्च बिशप, वो रोम से आए थे और एक ऐसी वो पर्सनैलिटी है कि जो पोप साहब के और बिशप ऑफ कैंटरबरी के दरमियान एक पुल है। एंग्लिकन चर्च और रोमन कैथोलिक चर्च के दरमियान एक
ब्रिज है, पुल है कि हमारा ईमान एक है, हमारा अकीदा एक है और हम किस तरह से इस दुनिया में रहते हुए दूसरों के लिए बरकत का सबब ठहर सकते हैं और जो कवानीन गलत तरीके से बन रहे हैं उनका किस तरह से मुकाबला कर सकते हैं। इसलिए मैंने शुरू में कहा कि इंसान अगर कानून बनाए तो इंसानियत को सामने रख के बनाते हैं। बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो मैं और आप पूरी नहीं कर सकते, लेकिन खुदा जब ताकत और कुव्वत देता है तो फिर हम उसमें सब कुछ कर सकते हैं। गिनती की किताब 12वां बाब पढ़ूंगा। 12वें बाब की पहली आयत से तीसरी आयत, फिर मैं 9वीं आयत पढ़ूंगा। गौर से सुने और अपनी बाइबल में से देखें। और मूसा ने एक कूशी औरत से ब्याह कर लिया। कूशी अफ्रीकन औरत से, ठीक है, अफ्रीका का इलाका। गौर से सुने, मूसा ने एक कूशी अफ्रीकन औरत से ब्याह कर लिया। सो उस कूशी औरत के सबब से जिसे मूसा ने ब्याह लिया था, मरियम और हारून उसकी बदगोई करने लगे। दोनों बहन भाई अपने बड़े की बदगोई करने लगे, मरियम और हारून। हारून को खुदा ने बड़ी बरकतें दी हैं। ये जो कहानत की ज़िम्मेदारी है ना, ये खिदमत खुदा ने हारून और उसके बेटों के लिए बख्शी। इसलिए बड़ी शख्सियत है। लेकिन इंसान, मैं और आप इंसान होते हुए हम गलतियां भी करते हैं, खताएं भी करते हैं। तो गौर से देखें, मूसा ने जब शादी कर ली अफ्रीकन औरत से, वो कहने लगे कि क्या खुदावंद ने फक्त मूसा से बातें की हैं? क्या उसने हमसे भी बातें नहीं की? और खुदावंद ने ये सुना और मूसा तो रोए ज़मीन के सब आदमियों से ज़्यादा हलीम था। आज की दुनिया हलीम शख्स को कमज़ोर समझती है। जो हलीमी करते हैं, बर्दाश्त कर लेते हैं, कंप्रोमाइज़ कर लेते हैं, ठीक है यार छोड़ दें, उनको लोग कमज़ोर समझते हैं। मूसा हलीम शख्स था। उसकी बदगोई बाहर वालों ने नहीं की, घर के लोगों ने की। आज भी ऐसा ही है, घर के लोग करते हैं, करीबी लोग करते हैं। किसी भी जगह चले जाएं, खानदान में, बरादरी में, रिश्तेदारों में, अदारों में, बड़े लीडर्स में, किसी भी जगह, ख़ास तौर पे मैं फोकस अपने मुल्क को, अपने समाज को कर रहा हूँ जहाँ मैं और आप रहते हैं। बदगोई ना करना हम करते हैं, यहाँ भी होती है, आप लोग भी करते हैं, मैं भी इसमें शामिल हूँ, हम सब ऐसे ही हैं। लेकिन आज से लेंट में दाखिल होने से पहले, खुदावंद यीशु मसीह के सलीबी दुखों में शामिल होने से पहले, जो तौबा के दिन है, पश्चिमानी के दिन है, वापस मुड़ने के दिन है, सोच को बदलने के दिन है, रवैयों को बदलने के दिन है, मैं ये मैसेज आपके साथ खुदा का खादम होते हुए शेयर कर रहा हूँ। जितने लोग सुन रहे हैं, जो सुनेंगे, मैं उनसे भी दरख्वास्त करना चाहता हूँ, छोटा सा ये लफ्ज़ है बद, बोला करें क्या हो गया? मैं और आप करते हैं ना, इसलिए हमारे मुंह से नहीं निकलता। जब हम किसी की बुराई करें ना, ऊंची ही करते हैं, तो जब तारीफ करनी हो तो मुंह इधर करके करते हैं। बदगोई किसने की? बहन भाई ने। और उसका नतीजा मैं आपको बताना चाहता हूं। 9वीं आयत, जब उन्होंने बदगोई की, उसके खिलाफ बात की, उसकी गैर मौजूदगी में की। आप मौजूदगी में किया करें बात का, अगर किसी से करनी भी होती है तो। मेरे साथ भी करनी होती है तो मेरे सामने किया करें, छुप के नहीं, बाद में नहीं। बदगोई, किसी की गैर मौजूदगी में बुराई करना। थैंक यू बेटा।
لکھا ہے 9ویں آیت میں، اور خدا کا غضب ان پر بھڑکا اور وہ چلا گیا، اور ابر خیمہ کے اوپر سے ہٹ گیا۔ ایک بڑا بابرکت موقع ان کے لیے یہ تھا کہ اوپر ابر رہتا تھا، نہ انہیں گرمی لگتی تھی نہ انہیں سردی لگتی تھی، نہ تو کوئی تکلیف ہوتی تھی۔ جب نیچے بیٹھ کے اس چھت کے نیچے، چرچ کے نیچے، چھت کے نیچے بیٹھ کے آپ بدگوئی کرتے ہیں، پھر آپ کے سر سے وہ شفقت اٹھ جاتی ہے۔ سب سن رہے ہیں؟ اس سے سبق لینا ہے آپ نے، ٹھیک ہے جی؟ کوائر آپ سن رہے ہیں؟ چونکہ یہ کچھ لوگ مجھے نظر نہیں آ رہے، سنیں اس میسج کو، کہ بچے بھی سنیں۔ گیلری والوں، بدگوئی کرنے کا یہ نتیجہ ہوا، جو ان کے سر پہ چھت تھا، جو ان کے سر پہ ابر چھایا ہوا تھا، خوشحالی تھی، وہ بدحالی میں کیسے بدلی؟ صرف بدگوئی کرنے سے، غلط لفظ بولنے سے، چغلی کرنے سے۔ اینے کی کیتا ہے یہ کوئی زیادہ بڑا ہے؟ خدا ایسے باتیں کرتا ہے؟ ہمارے ساتھ نہیں کر سکتا؟ اس نے کس عورت سے شادی کی؟ کوشی عورت سے، افریقن عورت سے۔ غضب خدا کا بھڑکا، ابر ہٹ گیا، اور مریم کوڑ سے برف کی مانند سفید ہو گئی۔ ڈرا کریں، ڈرا کریں، کم بولا کریں، اپنے رادی میں راکھی کروں گا، میں تو نہ ہو قصور۔ جب میں اور آپ قصور اس طرح کا کر لیتے ہیں، اس کا نقصان ایک بندے کو نہیں ہوتا، دوسرے لوگوں کو بھی ہوتا، پوری قوم کو بھی ہوتا ہے۔ ابر اٹھ گیا۔ ہارون نے جو مریم کی طرف نظر کی، اپنی بہن کو دیکھا کہ وہ کوڑی ہو گئی ہے، اور اس دور میں، جس دور میں یہ واقعہ ہوا، اس دور میں تو کوڑی کو لوگ ناپاک کہتے تھے۔ وہ تو بستی میں نہیں رہ سکتا تھا، گھر میں نہیں رہ سکتا تھا، محلے میں نہیں رہ سکتا تھا، باہر رہتا تھا، اور اگر اس کو روٹی کی بھی ضرورت ہوتی تھی تو جب وہ آتا تھا روٹی کی تلاش میں تو دور سے چلاتا تھا، کوڑی کوڑی کوڑی، تاکہ لوگ راستے سے ہٹ جائیں، اور لوگ اس کے آگے روٹی رکھ دیتے تھے ایسے۔ صرف بدگوئی کی تھی۔ کیا کیا تھا؟ اے اوپر والوں کی آواز ہی نہیں آ رہی؟ ہاں شاباش۔ ابر اٹھ گیا، شفقت اٹھ گئی، خوشحالی ختم، بدحالی ہو گئی، کوڑ اس کی جسم پہ آ گیا۔ تب ہارون موسیٰ کے پاس جا کر کہنے لگا، اس لیے میں کہتا ہوں کہ سامنے بات کریں۔ موسیٰ کے پاس جا کے کہنے لگا، ہائے میرے مالک، اس گناہ کو ہمارے سر نہ لگا، کیونکہ ہم سے نادانی ہوئی اور ہم نے خطا کی۔ اقرار کر لیا، نادانی ہوئی، خطا کی، گناہ کیا، قصور کیا، بدگوئی کی، تیری غیر موجودگی میں ہم نے غلط باتیں کی۔ نہ کیا کریں، ڈریں خدا کے خوف سے، بھائی اس کے غضب سے ڈر جائیں۔ آج عہد کر لیں، بدھ کو ہم راکھ کا بدھ کہہ رہے ہیں، لینٹ میں داخل ہوں گے، یسوع مسیح کے صلیبی سفر میں داخل ہوں گے، تو کم از کم اپنے آپ کو تبدیل کر کے تو جائیں۔ نئے سال میں تو جو ارادے ہم نے کیے تھے نا، وہ اس 1.5 مہینے میں ختم ہو گیا۔ لیکن یاد رکھیں، بار بار ایسا کرنے سے بھی نہ صرف انسانی زندگی پہ بہت بڑا اثر پڑتا ہے، بلکہ آنے والی نسل پہ بڑا اثر پڑتا ہے۔ اے میرے مالک، اس گناہ کو ہمارے سر نہ لگا، کیونکہ ہم سے نادانی ہوئی، ہم نے خطا کی، اور مریم کو اس مرے ہوئے کی طرح نہ رہنے دے۔ جس کو کوڑ ہو جاتا تھا وہ مرے ہوئے سے بھی بدتر تھا۔ ابھی جو حوالہ پڑھا نا 2 آیتیں اسی کے ساتھ متعلقہ ہے، مرے ہوئے سے بھی بدتر۔
جس کا جسم اس کی پیدائش کے وقت آدھا گلا ہوا ہوتا ہے، ایسا نہ اس کو ہونے دے۔ تب موسیٰ خدا سے فریاد کرنے لگا، اے خدا میں تیری منت کرتا ہوں۔ بڑا دل تھا موسیٰ کا، حلیم شخص تھا۔ اس نے خدا سے کہا، خدا میں تیری منت کرتا ہوں، درخواست کرتا ہوں۔ پہلے ہم نے کہا کرتے کہ کیا لکھا ہے، عرضی لکھی ہے نا، عرض کی، ریکویسٹ کی، منت کی کہ اے خدا میں تیری منت کرتا ہوں تو اسے شفا بخش دے۔ احبار کا جو حوالہ پڑا ہے وہاں کوڑی کی سچویشن دیکھیں کیا ہے، اور جو کوڑی اس بلا میں مبتلا ہو، یہ ایک بہت بڑی بلا ہے، آفت ہے، تکلیف ہے، دکھ ہے۔ میں اور آج اخلاقی کوڑ سے بھرے ہوئے ہیں، میں اور آپ۔ اخلاق ختم، اس دنیا سے نہیں، اس ملک سے۔ دنیا میں اب بھی بہت اچھے لوگ ہیں جہاں مذہب نہیں نا۔ آپ کو پتہ ہے کچھ ایسے ملک ہیں جن کا کوئی مذہب نہیں ہے، پتہ ہے آپ کو؟ جتنے ایسے ملک ہیں، جتنے ایسے لوگ ہیں جن کا کوئی مذہب نہیں ہے، وہی مہذب ہے۔ ان کا مذہب نہیں ہے لیکن وہ مہذب معاشرہ ہے، اور ہم بڑے مذہبی لیکن مہذب کوئی نہیں ہے۔ کیا مطلب ہے مہذب کا؟ اخلاقی اقدار ان میں زیادہ ہے، قانون کو وہ ماننے والے لوگ ہیں۔ مذہب کوئی نہیں ہے، قانون کو مانتے ہیں، ایک دوسرے کی عزت کرتے ہیں، احترام کرتے ہیں، اخلاق بہت ہیں۔ اب ہماری جو اچھی اخلاقیات تھیں اس کو گھل لگ گیا ہے، وہ آہستہ آہستہ دیمک کی طرح ختم ہو رہی ہے۔ جو کوڑی اس بلا میں مبتلا، اس کے کپڑے پھٹے، اس کے سر کے بال بکھرے ہوں، اور وہ اپنے اوپر کے ہونٹ کو ڈھانکے اور چلا چلا کر کہے، ناپاک ناپاک۔ ناپاک شخص کے قریب سے لوگ نہیں گزرتے تھے۔ یہ دیکھ لیں، یہ بدگوئی کا نتیجہ ہے جو مریم کے ساتھ ہوا۔ جتنے دنوں تک وہ اس بلا میں مبتلا رہے وہ ناپاک رہے گا، اور وہ ہے بھی ناپاک، بس وہ اکیلا رہا کرے۔ کیا کرے؟ 2-3 سال پہلے کیا ہوا تھا؟ جس کو کرونا آتا تھا اس کو کہاں رکھتے تھے بھائی؟ آپ میں سے بہت سارا کو ہوا ہے، وہ اکیلا رہتا تھا، روٹی بھی دور سے جا کے دیتے تھے گھر والے کمرے میں، کہتے تھے نا وہ کوارنٹائن میں ہے جی۔ باہر سے جو لوگ آتے تھے وہ بھی ہوٹلوں میں باہر رہتے تھے، ہے نا۔ اکیلا رہے، چھپ کے رہے، اس کا مکان، اس کا گھر بستی میں نہ ہو، لشکر میں نہ رہے، علیحدہ رہے۔ ان روایات کو دیکھتے ہیں کہ میرے اور آپ کے نجات دہندہ خداوند یسوع مسیح نے کس طرح سے توڑا، کس طرح سے انسانیت کی خدمت کی، کس طرح سے انسانی اقدار کو تبدیل کیا، اس کے حق کو بدلا، اور کہا کہ اتنی زیادہ پریشانی، اتنی زیادہ کہ کوئی شخص ایسا جو کسی بیماری میں مبتلا ہو، اس کی کوئی عزت ہی نہ ہو، وہ خاک ڈال لے، وہ چلائے، اس کو روٹی بھی ایسے دیں۔ ایک کوڑی یسوع مسیح کے پاس آ گیا، نکالے حوالہ۔ اب پادری نیلسن نے جو حوالہ پڑھا تھا، نکالے۔ چالیسویں آیت، ایک کوڑی نے پاس آ کر اس کی منت کی اور اس کے سامنے گھٹنے ٹیک کر اس سے کہا، اگر تو چاہے تو مجھے پاک صاف کر سکتا ہے۔ اتنا لاچار تھا۔ 5 منٹ لے لوں، اور لے لے 5 منٹ اور، اجازت ہے بھائی؟ تھک تو نہیں گئے؟ یسوع کے پاس آ گیا کوڑی، کہتا ہے اگر تو چاہے۔ اس کو پتا تھا وہ لاچار ہے، بے یار و مددگار ہے،
صرف یسوع ہی اس کی مدد کر سکتا ہے. دنیا کے لوگ تو اس کے قریب نہیں آ سکتے, دنیا کے لوگ تو اس کو پسند نہیں کرتے, دنیا کے لوگ تو اس کو ناپاک سمجھ رہے ہیں. آ یسوع, اگر تو چاہے تو مجھے پاک صاف. اس نے اس پر ترس کھا کر, یسوع کے اندر اس کے لیے ترس تھا. کاش آپ کو کسی پہ ترس آ جایا کرے. اس ملک کے حاکموں میں, اس ملک کی انتظامیہ میں, اس ملک کے اختیار والوں کے پاس خدا کرے کہ ترس ہو اور وہ دوسروں پر ترس کھائیں. ترس کوئی نہیں کھاتا آج کے دن. ابھی ہمارے ملک میں ترس کوئی نہیں ہے, ختم ہو گیا. اگر چند لوگوں پہ ہے تو انہی کی وجہ سے پاکستان قائم ہے, ورنہ نہ رہتا. ترس آیا یسوع مسیح کو اس پر. اسے چھو کر اس سے کہا, یسوع مسیح کو چھونا چاہیے تھا ایک ناپاک آدمی کو. یسوع مسیح کو ایک کوڑی کو چھونا چاہیے تھا؟ نہیں چھونا چاہیے تھا. ان کی روایات کے مطابق, ان کی شریعت کے مطابق تو ناپاک کو, کوڑی کو چھونا نہیں چاہیے تھا. لیکن یسوع المسیح نے اس شخص کو چھو لیا, ہاتھ لگایا, اسے اس پر ترس آیا. تو اس نے کہا, میں چاہتا ہوں کہ تو پاک صاف ہو جا. ابھی کہا یا یسوع مسیح نے تو وہ شخص شفا پا گیا, آزادی پا گیا. ناپاک تھا, پاک ہو گیا. اور یسوع مسیح نے کہا, اب جا کاہن کو جا کے بتا, پادری صاحب کو جا کے دکھا, جو کہانت کا کام کرتا اس کو جا کے دکھا. اس لیے کہ شریعت کہتی تھی کہ اگر ایسا ہو تو جائیں کاہن کے پاس, وہ پہلے دیکھے کیا واقعی تو شفا پا گیا, کیا واقعی کوڑ کی بیماری سے آزادی پا گیا. کاہن کو جا کے دکھا. وہ اتنا خوش تھا, سرتا پا, وہ پتہ نہیں لٹیاں ڈال رہا تھا. اس کو یاد ہی نہیں رہا کہ میں نے کاہن کو جا کے دکھانا ہے, بتانا ہے. اور اس نے لوگوں کو جا کے بتانا شروع کر دیا کہ میں شفا پا گیا ہوں, اب میں کوڑی نہیں رہا, اب میں ناپاک نہیں رہا, اب میں پاک ہو گیا ہوں. اس لیے کہ مجھے شفا کس نے دی ہے؟ اب لوگوں میں یہ بات تو جنگل کی طرح, جیسے جنگل میں آگ لگتی ہے نا, پھیل گئی. یسوع نے اس کو خبردار کیا تھا کہ کاہن کو دکھانا ہے تاکہ وہ کہے کہ ہاں ٹھیک ہے. اور صرف دکھا کے تو بھاگنا نہیں ہے چودھری, اور شکر گزاری بھی کرنی ہے, نظر بھی گزرانی ہے. شریعت کے مطابق پاک صاف ہونے کے بابت جو چیزیں موسیٰ نے مقرر کی ہوئی ہیں, نظر گزران, تاکہ ان کے لیے گواہی ہو. لیکن اس نے تو جی خوشی کے ساتھ لوگوں کو بتانا شروع کر دیا, کیونکہ وہ ٹھیک ہو گیا تھا. اس کی سوچ بدل گئی تھی, اس کا رویہ بدل گیا تھا, اس کا جسم بدل گیا تھا. اب وہ ناپاک نہیں تھا بلکہ پاک تھا. تو میں یار آپ آج تک, اس وقت تک میں آپ سے درخواست کرنا چاہتا ہوں, ہمیں بہت ساری بیماریاں ہیں. بدگوئی بھی ہے, بدگمانی بھی ہے, حسد بھی ہے, مغروری بھی ہے, تکبر بھی ہے, نفرت بھی ہے, ایک دوسرے کو کام اوپر, سب کچھ میری اور آپ کی غیر اخلاقی ہماری زندگی میں پائی جاتی ہیں. اسی لیے خداوند بھی میرے بارے میں اور آپ کے بارے میں سوچتا ہے, اسے ترس آتا ہے, وہ ہمیں موقع دیتا ہے کہ ہم بہتر ہو جائیں, ٹھیک ہو جائیں. کیونکہ جو حوالہ پہلا کرنتھیوں کا تھا اس میں ایک بڑی خاص بات, چھوٹی سی بات ہے لیکن غور سے سن لیں. صرف 12ویں آیت پڑھ رہا ہوں, اپنا ٹائم میں نے مکمل کر لیا. 12ویں آیت, پس جو کوئی اپنے آپ کو قائم سمجھتا ہے وہ خبردار رہے. آپ سب سے کہنا چاہتا ہوں خبردار رہیں, اپنے آپ کو بھی کہتا ہوں خبردار رہیں, گر نہ پڑیں. دوسروں کو ہم باتیں کرتے ہیں نا, وہی چیزیں مجھ میں نہ آ جائیں, جو رویہ اس کا مجھ میں نہ آ جائے, جو گفتگو اس کی مجھ میں نہ آ جائے. جس طرح کا وہ سخت ہے اس طرح سے میں نہ ہو جاؤں, حلیمی ہو. جو کوئی اپنے آپ کو قائم سمجھتا ہے کہ میں بڑی چیز ہوں, خبردار تو بھی نہ کہیں گر جائے. تم سب, میں اور آپ, کسی ایسی آزمائش میں نہیں پڑے جو انسان کی برداشت سے باہر ہو. خدا سچا ہے, وہ تم کو تمہاری طاقت سے زیادہ
आजमाइश में नहीं पड़ने देता, बल्कि आजमाइश के साथ निकलने की भी राह पैदा कर देगा ताकि तुम बर्दाश्त कर सको। मैं और आप तो एक दूसरे को बर्दाश्त नहीं करते, लेकिन मेरी ये दरख्वास्त है आपसे, आए मैं और आप एक दूसरे को भी बर्दाश्त करें, एक दूसरे की गलतियों को भी नज़रअंदाज कर दें, एक दूसरे को कबूल कर लें जैसी भी हालत में हैं, ताकि मैं और आप इन तमाम मुश्किलात से, बीमारियों से, परेशानियों से, दुखों से, ये कोविड से भी बदतर बीमारियाँ मेरी और आपकी ज़िंदगी में, और मेरी ये दुआ है कि खुदावंद हम सब पर तरस खाए और हमें इन सारी मुश्किलात से, बीमारियों से शिफा अता फरमाए। खुदावंद मुझे और आपको ऐसा करने की तौफीक अता फरमाए। आए हम खुदावंद की मदद सराई करें। ज़बूर गाएं 126 कैदी सायूनी यहोवा ने लियांदे जद छुड़ा तद साडा हाल सी जिवें सुफना कोई वेखदा। हम जानते हैं खुदा कि तूने अपने प्यारे बेटे के वसीले से हमारे लिए एक नई और जिंदा राह महसूस की है।
जिससे हम तेरे फजल की तख्ती पास आ सकते हैं। कोई हम सब ना आए, फिर भी हम उसी के वसीले से तेरे पास आते हैं, तेरी मिन्नत करते हैं। तो हम सबको भी, इन हदियों को भी अपने हुजूर कबूल फरमा, अपने जलाल के लिए इस्तेमाल कर। सब चीज़ें तो तेरी तरफ से हमें मिलती हैं, तेरी दी हुई चीज़ों में से हम तुझे लौटाते हैं। अपना हाथ बड़ा इस हदिये की तकदीस कर, देने वालों को बरकत दे, इन सब की रोटी पानी पर बरकत डाल। खुदा बाप, बेटे और उसके नाम से जमायत बैठ जाए। आयुष अपने रूप उसके वसीले से हम सब की भी इस रोटी और इस मैं की भी तकदीस कर, ताकि हम सब के लिए तेरा बदन और तेरा खून बन जाए, क्योंकि तेरे वसीले से आयुष एक ही रूह में बाप के पास हम सब की रसाई होती है। खुदावंद तुम्हारे साथ हो, अपने दिल आलम बाला पर लगाएं। हम अपने खुदावंद खुदा का शुक्र करें, ये नहायत वाजिब व मुनासिब, और हम सब पर फर्ज भी है कि हर वक्त और हर जगह तेरी शुक्रगुजारी करें। आए खुदा मुक़द्दस कादिर मुतअल अज़ली खुदा, हम तेरे बेटे अपने निजात हिंदा खुदावंद यीशु मसीह के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं, मुल्क पाकिस्तान के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं, तमाम मसीहदारों के लिए, तमाम मसीही रहनुमाओं के लिए, डायसिस ऑफ रायवेंड के लिए, बिशप ऑफ रायवेंड के लिए, तमाम आलमगीर कलीसिया के लिए, सेंट जॉन्स चर्च की कलीसिया के लिए, जो लोग बैरून मुल्क, उन सब के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं और मिन्नत करते हैं। हम सब की खताओं, गलतियों, कसूरों को मुआफ़ कर। इस वास्ते फरिश्तों और मुकर्रब फरिश्तों तेरे नाम हमेशा ही तेरी सताइश करते हैं। कद्दूस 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 खुदावंद रब्बुल अज़्ज़। वाकई कदूस, वाकई मुबारक है तू, आए आसमानी बाप, तो जिसने अपनी बड़ी शफकत से जो इंसान की तरफ अपने इकलौते बेटे यीशु मसीह को बख्शा कि वो हमारा फिदिया देने के लिए सलीब पर मौत गवारा करे। उसने इस पर अपने आप को एक ही बार नजर उठाकर कुल जहान के गुनाहों के लिए पूरी कामिल और काफी कुर्बानी नजर और मुआवजा दिया। हम उसके दुख और मौत को तेरे सामने याद करते हैं, तो उसकी कुर्बानी को याद करके हम सब पर रहम कर। सेंट जॉन चर्च की कलीसिया, एक एक ख़ानदान, नौजवानों, बच्चों, बुजुर्गों, दोस्त, सब पर, इन सब पर रहम कर। इस मुल्क पर रहम कर, बीमारों पर रहम कर, बेरोज़गार लोगों पर रहम कर, बेऔलाद लोगों पर रहम कर, गमज़दा लोगों पर रहम कर, हम सब पर रहम कर। हमारी खताओं को माफ़ कर। खुदा, हम तेरा शुक्र अदा करते हैं क्योंकि तू कुल जहान के लिए इस दुनिया में आया। हम तेरी इस कुर्बानी को याद करते हुए तुझसे इल्तिजा करते हैं, तेरी मौत को सामने रखते हैं, तो उसकी कुर्बानी को याद करके हम सब पर रहम कर। आलमगीर कलीसिया पर रहम कर, उसी के वसीले से जिसने हमको फरमाया कि जब तक मैं फिर ना हूँ तुम ऐसे ही करते रहना। जिस रात वो पकड़वाया गया उसने रोटी ली, शुक्र करके तोड़ी और अपने शागिर्दों को देकर कहा, लो खाओ, ये मेरा बदन है जो तुम्हारे लिए दिया जाता है, मेरी यादगारी में ऐसा ही किया करो। इसी तरह खाने के बाद प्याला भी इसने अपने हाथ में लिया, शुक्र करके उनको दिया और कहा कि तुम सब इसमें से पियो, क्योंकि नए अहद का ये मेरा खून है जो तुम्हारे और बतेरों के गुनाहों की माफ़ी के वास्ते बहाया जाता है। जब कभी पियो मेरी यादगारी में ऐसा ही किया करो। आमीन। ऐ खुदावंद, हम तेरी मौत को याद करते हैं, हम तेरे जीने का इकरार करते हैं, हम तेरी दूसरी आमद का इंतजार करते हैं। ऐ मसीह तेरा ही जनाब। जिस तरह हमारे मुनज्जी खुदावंद यीशु मसीह ने हम सबको हुक्म दिया और सिखाया, आए हम सब मिलकर कहें, ऐ हमारे बाप तो जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए,
تیری مرضی جیسی آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو. ہماری روز کی آج ہمیں دے اور ہمارے قصوروں کو معاف کر کہ ہم بھی اپنے قصور والوں کو معاف کرتے ہیں. اور ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہی اور قدرت اور جلال ہمیشہ تک تیرے ہی ہیں. آئے ہم خداوند کے میز کے پاس آنے کی دعا مل کر کہیں. اے رحیم خداوند، ہم اپنی راستہ بازی پر نہیں بلکہ تیری دو نگوں اور بڑی رحمتوں پر بھروسہ کر کے تیری اس میز کے پاس آنے کی جرت کرتے ہیں. ہم تو اس لائق نہیں کہ جو ٹکڑے تیری میز پر سے گرتے ہیں چلیں، لیکن تو وہ خداوند ہے جس کا خاصہ ہمیشہ رحم فرمانا ہے. اس لیے کریم خداوند یہ بخش کہ ہم تیرے بیٹے یسوع کا گوشت اس طور سے کھائیں اور اس کا خون اس وجہ سے پئیں کہ ہمارے بگاڑ ہوئے جسم اور روحیں اس کے نہایت بیش قیمت بدن اور خون سے پاک صاف کی جائیں اور ہم اس میں اور وہ ہم میں ہمیشہ بسے. وہ روٹی جسے ہم توڑتے ہیں فی الحقیقت مسیح کے بدن کی شراکت ہے. اے خدا کے برے، تو جو دنیا کا گناہ اٹھا لے جاتا ہے، اے خدا کے برے یسوع مسیح تو جو ہم سب کا اور ساری دنیا کا گناہ اٹھا لے جاتا ہے. اے خدا کے برے یسوع مسیح تو جو ہم سب کا اور ساری دنیا کا گناہ اٹھا لے جاتا ہے. جبکہ ہم ایمان سے اسی کے بدن اور ان کے پاک ساکرمنٹ میں شریک ہوئے ہیں تو آئے سب مل کر شکر گزاری کریں. قادر مطلق خدا ہمارے آسمانی باپ، جس نے ہمیں اپنے بیٹے یسوع کی ہمارے خداوند میں بطور اپنا پردن قبول کر لیا ہے اور ہمیں اس کے نہایت بے قیمت بدن اور خون کی بھاری پراکت سے کیا ہے اور ہمیں گناہوں کی معافی اور ہمیشہ کی زندگی کا وعدہ دیا ہے. ہم ان بخشوں کے لیے جو بیان سے باہر ہے تیرا شکر اور تیری تعریف کرتے ہیں اور اپنے آپ کو اپنی روح اور اپنے جسم سمیت تیرے حضور نظر گزارتے ہیں تاکہ پاک اور زندہ قربانی ہو جو ہماری مقبول عبادت ہے. ہمیں فضل بخش تاکہ ہم جہان میں ہم شکل نہ بنے بلکہ اگر نہیں ہو جانے سے اپنی صورت بدلتے جائیں اور یوں تیری ایک اور کامل مرضی سیکھیں اور اس جہان میں اسی طرح تیری فرمانبرداری کریں کہ ہم آخر میں تیری آسمان بادشاہی میرے ساتھ مقدس سمیت خوشی بنائیں. ہمارے خداوند یسوع مسیح کے وسیلہ سے جو تیرے اور رسول کے ساتھ واحد خدا عبدالواحد خدا اور سرسلط کرتا ہے. آمین. آمین. حکمت، شکر، عزت. آمین. خدا کا اطمینان جو سمجھ سے بالکل باہر ہے تمہارے دل اور خیالوں کو خدا اور اس کے بیٹے ہمارے خداوند یسوع مسیح کی پہچان اور محبت میں محفوظ رکھے. اور قادر مطلق خدا باپ، بیٹے اور اس کی برکت ہم سبوں کے ساتھ، ہم سب کے تمام عزیز و کارم، رشتہ داروں، بہن بھائیوں، بچوں، بزرگوں، دوستوں، ہمسایوں، خدا کے خادموں کے ساتھ، جنگ زدہ لوگوں کے ساتھ اب سے لے کر ہمیشہ تک ہوتی رہے. خدا باپ، بیٹے اور اس کے نام سے